पीछे से क्रेन आई है, पीछे से उसने टप्पा मार के हम लोगों को बर्बाद किया। हम लोगों का पानी बिल्कुल ऐसे जा रहा था जिस तरह रेला नहीं है। हमने बच्चे बचाए अपने, हमने कर्जे उठा उठा के बनाया था। आपसे बर्दाश्त करने वाले हम लोगों को नहीं छोड़ेंगे, सारा कुछ नहीं बचेगा। बड़ी मुश्किल से घर बनाए, मेहनत कर कर सारी जिंदगी मेहनत कर घर बनाए, अल्लाह किश्ता होते दे रहे हैं। भारतीय आबी जहरियत के बाद पानी की बेरहम मौजों ने लाहौर में चूंग के इलाके में निजी सोसाइटी में रहाइश पजीर लोगों को इस वक्त बेघर कर दिया है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ चूंग रोड के ऊपर, जहां पर एक निजी इंतजामिया की जानिब से जो है खेमा बस्ती लगाई गई है। और इस बस्ती में सूरत हाल यह है कि यहाँ तकरीबन कोई 30 के करीब कैंप लगे हुए हैं और इन कैंपों में इस निजी बस्ती से निकाले गए लोगों को रेस्क्यू किया गया। ये जगह थोड़ा सा मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कैंप्स लगे हुए हैं। इन कैंप्स के अंदर सूरत हाल ये है कि जो लोग इस निजी सोसाइटी के अंदर रिहाइश पजीर थे, उन्हें जब रात में पानी आया तो फौरी तौर पर पुलिस ने निकाला और निकालने के बाद उन्हें बेयारो मददगार छोड़ दिया। तहम इस निजी जो फलाई तंजीम थी उसकी जानिब से इनके लिए फौरी तौर पर यहाँ पे कैंप्स का इंतजाम किया गया। जो लोग अपना जरूरी सामान निकाल सकते थे वो निकाला उन्होंने और उसके बाद वो यहाँ पर आकर बस गए। किसी को चरपाई निकालने का मौका मिला तो निकाल लिया, किसी को बर्तन निकालने का मौका मिला वो बर्तन उठा लाया, किसी को बच्चों के कपड़े निकालने का मौका मिला तो वो निकाला है। कोई नंगे पैर था तो कोई नंगे सर जो है भागता हुआ पानी से अपनी जान बचा रहा था। खवातीन यहाँ पर मौजूद हैं जो सरापा एहतजाज हैं कि हुकूमती सतह पर जो है इन्हें अभी तक किसी भी तरह से कोई रिलीफ नहीं मिला। ये जिस कैंप के अंदर रह रहे हैं ये भी एक निजी इंतजामिया की जानिब से लगाया गया फलाई इदारा है, उन्होंने एक कैंप लगा दिया और ये खवातीन इस वक्त बेयारो मददगार हैं। घर की रजिस्ट्रियां उन्होंने संभाली हुई हैं लेकिन अपना कीमती सामान छोड़कर घरों से यहाँ पर पहुंचे हैं। पहले चोरी हुई थी इसलिए पहले 1 साल चोरी हुई थी खालिद वलीद में ਤੇ ਉਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਹ ਪੇਪਰ ਸਾਡੇ ਉਹ ਫੈਂਕ ਗਏ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਜ਼ਰੂਰਤ ਦੇ ਗਏ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਉਠਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਰੱਖ ਦਿੱਤੇ ਸੀ, ਉਹੀ ਸਾਨੂੰ ਕੰਮ ਜਾਏ ਬਚੇ ਨੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਬਚਿਆ ਹੈਗਾ। सब कपड़े ही लेके निकल गए, सिर्फ सिर ही लेके निकल। जब मैं घर हैगी सी उधर कोई आदमी नहीं घरेगा सी, कम्मा थे गए सी, अकेली मैं कुछ नहीं कर सकती। आपका घर किधर था? कितने अर्से से यहाँ पर रह रहे हैं? हमें 5वां साल गया। तो क्या बना इस टाइम? घर कितना डूबा हुआ? कुछ सामान निकालने का मौका मिला? डूब गया हम लोगों का घर, चुप करो। 2-2 मंजिले। फिर अब क्या वहाँ पर क्या सामान लेकर यहाँ पहुँचे? कुछ भी नहीं, हम लोग हमारा एक छन्ना नहीं है। हमने बच्चे बचाए अपने, हमने कर्जे उठा उठा के बनाया था। आपसे बर्दाश्त करने वाले हम लोगों को नहीं छोड़ेंगे। हमने इसकी किस्तें अदा की है, जो हमारी किस्तें अदा हो गई है ना, इधर पानी आ गया मगर सैलाब का खतरा नहीं, यहाँ नहीं था। हम लोग दरिया के ऊपर बैठे हुए थे, इतने दरिया नीचे था, हम लोग बड़े सुकून से बैठे हुए थे मगर हमारा सामान घरों में था। हम ऊंची जगह थे कि खुदा ना खास्ता अगर पानी आ जाता है हमें अलर्ट हो जाएगा कि दरिया ऊपर आ रहा है, हम तो थोड़ा हम लोगों को ना सामान निकालने का मौका मिल जाएगा। रात के 3:30 बजे तक हम लोगों के आदमी वहीं थे, वहाँ खड़े हुए थे, कह रहे थे टेंशन ना लो भाजी, क्रेनें लगी हुई हैं, बंदे खड़े हुए हैं। डूबने लगा है ना, उन्होंने वहां से आके पीछे से क्रेन आई है, पीछे से उसने टप्पा मार के हम लोगों को बर्बाद किया। हम लोगों का पानी बिल्कुल ऐसे जा रहा था जिस तरह रेला नहीं है, जो 2 लाख से 10,000 का रेला है तो बड़े रात में डूब गए। उसने हमने बर्बाद किया सारा। बड़ी मुश्किल से घर बनाए, बड़ी मुश्किल मेहनत कर कर सारी जिंदगी मेहनत कर घर बनाए, अल्लाह किश्ता होते दे रहे हैं। साडा सब कुछ बर्बाद हो गया, साढ़े बच्चे कुछ भी नहीं रहा। साढ़े शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह से बच्चे बचा के अपने घर बाहर निकल आए। कितने घर है यहाँ पर जो डूब चुके हैं? आप सब उसी बस्ती के रहायशी हैं? ज्यादा 22-23 नहीं 10,000 से उत्ते घर है पा बाल्टन रेंजी डोली हाल दे सामने तो मैं पेंचर ला ली था, तो पेंचर ला के ना हाथों में सुइयां चुभती थी तो मेहनत किया, बच्चों के लिए बनाया था हमने। ये इन लोगों के बाद देखें, इस घर की रजिस्ट्रियां भी हैं, उनके अदा किए हुए पैसों की रसीदें मौजूद हैं, इकरारनामा वगैरह है। और इस वक्त ये लोग बिल्कुल बेयारो मददगार खुले आसमान तले पड़े हुए हैं। मर्द इन लोगों के साथ मौजूद हैं, इनकी खवातीन या बच्चे इन लोगों ने कहीं और पर छोड़े हुए हैं। जो जवान खवातीन हैं, लड़कियां हैं, वो उन्होंने अपने रिश्तेदारों के घर में बिठाई हैं और खुद यहाँ पर खेमा बस्ती के अंदर आबाद हुए हैं। इस खेमा बस्ती के मुंतजमीन से भी हम बात करेंगे और यहाँ आपको सूरत बताते हैं कि इनको पीने के लिए साफ पानी जो मुहैया किया जा रहा है, इसके साथ जितना जो है उस फलाई तंजीम के साथ हो सकता है वो उन्होंने इनको दिखाया। लेकिन अभी खेमा बस्ती आप देख रहे हैं जो इसकी सूरत हाल है कि ये चंद खेमे लगे हुए हैं, 15 से 20-30 खेमे हैं।
اور ان تمام خیموں کے اندر لوگ اس وقت رہائش پذیر ہیں، لیکن حکومتی سطح پر انہیں کچھ نہیں ملا۔ یہاں پہ دوائیوں کا انتظام کیا گیا ہے، پانی کا انتظام کیا گیا ہے، کھانا دوپہر کا ان کو دیا جا رہا ہے، صبح کا ناشتہ ان کو دیا گیا، لیکن اس کے باوجود بھی یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ یہ لوگ ابھی حکومتی سطح کے اوپر امداد کے منتظر ہیں، لیکن حکومتی سطح پر امداد کب ان کو ملنی ہے، کس نے دینی ہے آ کے، وہ ابھی کوئی جو ہے اس حوالے سے نہیں بتا سکتا۔ آپ ادھر ہی رہ رہے ہو اسی کیمپ میں؟ نہیں، کیمپ ہمیں سر نہیں مل رہے، ہم 10-12 ہمارے بچے ایسے بیٹھے ہوئے ہیں، گھر نہیں مل رہے۔ ادھر ابھی آبادی کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں؟ نہیں، بادی ڈوب گئی ساری، کوئی نہیں ہو تو سب کو نکال لیا؟ سب کو نکال لیا۔ نکال کر کون لایا تھا؟ پہنچے؟ نہیں، ڈنڈے مار کے نکالا گیا، ہم خود نکلے۔ وہ نکال کے لے کر۔ اچھا، وہاں پر ابھی جو ایک کمپلین اور بھی سامنے آئی تھی لوگوں کے حوالے سے کہ انہیں جو ہے جو گھر ان کے پیچھے رہ گئے ان گھروں میں چوریوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہوا ہے۔ وہاں پر ٹوپیں لگا کے نا، جو ٹائر والی ٹوپ نہیں ہوتی ہے وہ لگا کے تو اندر دور ٹوپیں لے کے جاتے ہیں۔ چھتوں پہ جو پلیٹیں سولر وغیرہ لگی ہوئی یا 2 منزلی گھر ہے، ان گھروں سے سامان نکال کے چور لے کے آ رہے ہیں، لیکن کوئی یہاں پہ گورنمنٹ نہیں چیک کر رہی، نہ کوئی ادارہ نہیں آ رہا یہاں پہ۔ ہماری پولیس کی نفری بھی نہیں ہے وہاں پہ، ایسے یہاں منتظمین بھی پہنچے، منتظمین پہنچے ہیں۔ سر، آپ لوگوں نے یہ خیمہ بستی لگائی ہے، کتنے لوگوں کو وہاں سے نکالا آپ لوگوں نے؟ جی، اس وقت مسلسل لوگوں کو نکالا جا رہا ہے اور بہت پریشانی ہے۔ یہ بہت تھوڑے سے خیمے جو فوری اویلیبل ہوئے ہیں، مسلسل ان کو بڑھا رہے ہیں، لیکن لوگ اس وقت منتیں کر رہے ہیں۔ ابھی میں ایک فیملی کے پاس تھا، بندہ دھاڑے مار مار رو رہا تھا کہ 11 فٹ پانی میرے گھر کے اندر آ گیا، سارا سامان گھر میں پڑا ہے، پہننے کے لیے ایک ایک جوڑا اس کی بیوی، اس کے بچوں کے تن پہ ہے اور کچھ نہیں ہے۔ پریشانی ان کو یہ ہے کہ ہمیں یہ کیا بنے گا کہ ہمارا سامان کیا واقعتاً محفوظ ہے یا سامان بھی ہمارا لٹ جائے گا، کیا بنے گا، اس پہ لوگ پریشان ہیں۔ زندگی دوائیوں کی کیا صورتحال ہے؟ یہاں پہ بیماریاں بھی اب پھوٹیں گی، تو آپ لوگوں نے کوئی انتظامات کیے ہیں جو اس خیمہ بستی میں؟ جی، مسلسل میڈیکل کیمپنگ ہو رہی ہے الحمدللہ، صرف یہاں پہ نہیں پورے لاہور کے اندر، بلکہ چونکہ یعنی میں سارے آپریشن کو دیکھ رہا ہوں، جہاں جہاں سیلاب آ رہا ہے ہر جگہ پہ الحمدللہ میڈیکل کیمپنگ کر رہے ہیں، خیمہ بستیاں لگا رہے ہیں، پکا پکایا کھانا دے رہے ہیں، لوگوں میں مختلف طرح کی ریسکیو کی ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں، تو یہ سارے الحمدللہ معاملات چل رہے ہیں۔ آپ لوگ کے چل رہے ہیں۔ یہاں ہماری منتظمین سے بھی اس حوالے سے بات ہو رہی تھی، خیمہ بستی یہ لگ چکی ہوئی ہے لاہور کی گردنواں میں، جہاں جہاں پانی پہنچا، جو سیلابی ریلے آئے، انہوں نے جو نقصانات کیے اس کے نتائج اور چیزیں سامنے ہیں۔ پانی کی بے رحم لہروں نے ان گھروں کو جہاں ڈبویا، وہیں ان کے ارمان بھی جو اس وقت ڈوب چکے ہوئے ہیں۔ ان خواتین کی آنکھوں میں آنسو ہیں، اور صرف اس وجہ سے کہ انہوں نے یہ محنت کر کے تنکا جوڑ کر اپنا آشیانہ بنایا تھا، لیکن پانی کی بے رحم موجوں نے اس کو چند سیکنڈوں کے اندر بالکل تباہ برباد کر دیا ہوا ہے۔ اور اب صورتحال یہ ہے کہ یہ لوگ اب کھلے آسمان تلے بیٹھے ہوئے اور حکومتی امداد کے منتظر ہیں۔ فلاحی تنظیموں کی جانب سے امداد تو کی جا رہی ہے، لیکن وہ ناکافی ہے، وہ جتنی حد تک ان کا فنڈز ہوں گے اتنے ہی کریں گے۔ تو ہم اب اس طرح بھی نظر کرنے کی ضرورت ہے تاکہ یہ جو نجی سوسائٹی ہے اس کے لوگوں کو بھی ذرا سکون میسر آ سکے۔ دوبارہ ملاقات ہوگی اللہ نے کے بعد۔